तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। यरहू एक ईमानदार के लिए रूहानी तौर पर किसको पेश करता है? अगर अकन बिन कर्मी ने गुनाह किया और चोरी की तो उसकी सजा सब लोगों को क्यों मिले? अगर अकन बिन कर्मी अंदर के दुश्मन और अंदर की आग को जाहिर करता है तो हम उससे चौकन्ने होकर किस तरह उस पर गलबा पा सकते हैं? अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुकद्दस की तमाम किताबों का मुतालिया पेश कर रहे हैं। नाजरीन, अगर आप हमारा प्रोग्राम रोजाना देखते हैं तो खुदावंद के फजल से जरूर आप बाइबल मुकद्दस का मुतालिया पैदाइश मुकाशफा कर लेंगे। इस मुताले को हम 5 सालों में मुकम्मल करेंगे। अभी हम यशवा की किताब का मुतालिया कर रहे हैं और आज हम 6-7वें बाब का मुतालिया करेंगे। सबसे पहले मैं खुदा के खादिम भाई नईमिया को स्टूडियोज में खुशामदीद कहना चाहूंगा। जी बहुत शुक्रिया। भाई इसाक आपको भी खुशामदीद। शुक्रिया। साथ ही हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई नईमिया, क्या आप हमें पिछली किस्त के मुतल्लिक कुछ बताएंगे ताकि जिन लोगों ने इसे नहीं देखा वो भी समझ लें? हम यशवा की किताब का मुताला कर रहे हैं। ये कब्जे की किताब है। खुदा के लोग मुल्क कनान पर कब्जा करने के लिए आए, जिसका वादा खुदा ने उनके बाप दादा के साथ किया था। एक ऐसी जमीन जिसमें दूध और शहद बहता है। और फिर उन्होंने यर्दन के दरिया को पार किया। उस वक्त उसमें तुगयानी थी। और देखें, हम ये समझते हैं कि दरियाए यर्दन मसीह के मरने और जी उठने को पेश करता है, और ईमानदारों के उसके साथ मरने को भी, जो मसीह के साथ उसकी मौत के वसीले से शरीक हुए, जो उसके साथ हमारे जी उठने को पेश करता है। मसीह के साथ जी उठना हमें एक नया इख्तियार बख्शता है। वो नया इख्तियार जो हम खुदा के लोगों के पास देखते हैं जबकि वो मुल्क कनान में मौजूद हैं। जब वो कनान में दाखिल हुए तो यरीहू उनके आगे था, और यही वो वक्त था जब वो मुल्क कनान पर कब्जे के लिए जंग करने वाले थे। बहरहाल हम देखते हैं कि बैरूनी दुश्मनों का सामना करने से पहले उन्हें अंदरूनी दुश्मन यानी गुनाह आलूद फितरत का सामना था। उन्हें खुद को परखना था, और यही मतलब है। देखें, खतने का जिसका हुक्म खुदा ने यशवा को दिया कि लोगों का खतना करे, जबकि वो लोग जेल जाल में थे, यहीं खुद को परखा जा सकता था। वहां खतने के जरिए खुदा ने मिस्र की शर्मिंदगी को उन पर से हटा दिया। इससे मुराद मिस्र की बुराई है जो वहां रहते रहते उन पर लग चुकी यकीनन थी। इन सब बातों का एक रूहानी पहलू है। जी हाँ। मसलन खुद को परखने से मुराद अपनी पुरानी फितरत को परखना जिसके साथ हम पैदा हुए और अपनी ख्वाहिशात के वसीले से जो खुदा के खिलाफ खड़ी रहती हैं। बिल्कुल। दरअसल बाइबल में ये लिखा है कि जब मसीह मुआ, जब उसे सलीब पर लटकाया गया, तो मैं भी बतौर ईमानदार मुर्दा हो गया। सही। बाइबल सिखाती है कि ईमानदार गुनाह के एतबार से मुर्दा हैं, जैसा कि रोमियो 6 में लिखा है, हम जो गुनाह के एतबार से मर गए क्यों कर उसमें आइंदा की जिंदगी गुजारें। हम अपनी खुदी के एतबार से भी मुर्दा हैं। मेरी हस्ती अब मेरी न रही, अब ये अव्वलीन या मरकजी नहीं होनी चाहिए। खुदी तो इसी बात को चाहती है और ये खुदा के कामों में भी मुदाखलत करती है, लेकिन मसीह की सलीब खुदी का खात्मा करती है। गलतियों 2:20 में रसूल कहता है कि मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ हूं, और अब मैं जिंदा न रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है,
اور میں جو زندگی اب جسم میں یعنی اس زمین پر بسر کرتا ہوں تو خدا کے بیٹے پر ایمان لانے سے گزارتا ہوں، جس نے مجھ سے محبت رکھی اور اپنے آپ کو میرے لیے موت کے حوالے کر دیا، اور میں شریعت کے اعتبار سے بھی مردہ ہوں، اور میں وہ شخص نہیں رہا جو شریعت کے کاموں کے وسیلے سے خدا کی نظر میں مقبول ہونا چاہے، کیونکہ شریعت تو خود مسیح کی صلیب کے ساتھ پوری ہو گئی۔ جلجال میں مجھے اپنے بدن کا سامنا کرنا تھا، یعنی گنہگار فطرت کا، اور خود کو پرکھنا تھا تاکہ میری مسیح کے ساتھ موت کے وسیلے جو قانوناً صلیب پر واقع ہوئی مجھ میں ظاہر ہو۔ تو انہیں جلجال سے شروع کرنا پڑا، اس سے پہلے کہ بیرونی دشمنوں سے لڑیں۔ انہیں پہلے خود کو پرکھنا تھا، لہٰذا جلجال میں نہ صرف ان کا ختنہ ہوا بلکہ یہ ان کے لیے نقطۂ آغاز بنا۔ انہوں نے جنگیں لڑیں اور جلجال کو لوٹ گئے تاکہ خداوند انہیں ہر طرح کے غرور سے یا خود کو بہت بڑھ کر سمجھنے کے گناہ سے بچائے۔ اس کا تعلق اس سے تھا کہ وہ کون ہے اور ان کی زندگی کیا ہے۔ کیا آپ ہمیں راہب کے متعلق بتائیں گے کہ جب یریحو کی دیواریں گریں تو اس نے کیا کیا؟ یریحو کی دیواریں گرنے سے پہلے یشوع نے جاسوسوں کو حکم دیا کہ راہب کے گھر میں گھس کر اسے وہاں سے نکالیں، اور نہ صرف وہ خود بلکہ ان سب کی خلاصی کی وجہ بنی جنہوں نے اس کے گھر میں پناہ لی۔ اس لیے بائبل سکھاتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح پر تو ایمان نجات لائے پائیں گے۔ تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ یہ حقیقت ہے جو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ناظرین بھی ضرور اپنائیں، اور خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں تو آپ عدالت اور تباہی سے مخلصی پائیں گے اور ابدی زندگی پائیں گے۔ آپ اپنے گھرانے اور اپنے بچوں، اپنی بیوی، اپنے شوہر اور اپنے رشتہ داروں کی نجات کا باعث بنیں گے، جنہیں بائبل کی خوشخبری سنائیں گے۔ صحیح۔ بھائی اسحاق، کیا یردن پار کرنے کے بعد بنی اسرائیل کے سامنے جو پہلا شہر آیا وہ یریحو ہی تھا؟ روحانی طور پر بات کریں تو یریحو کی کسی طور پر خدا کے فرزندوں کے ساتھ دشمنی ہے؟ یہ ایمانداروں کے 3 دشمنوں میں سے ایک کو پیش کرتا ہے، اور میں بتانا چاہوں گا کہ یریحو دنیا کو پیش کرتا ہے، اور میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ یریحو کا مطلب ہے بو۔ اس کے لوگوں کے لیے یہ خوشبو ہے، مطلب خدا کے لوگوں کے لیے۔ بہرحال یہ ایک بھیانک بو ہے، یہ گناہ اور خدا سے غافل ہونے کی بدبو ہے۔ اور جب میں دنیا کی بات کرتا ہوں تو دنیا سے میری مراد وہ حکومت ہے جو شیطان کے اختیار میں ہے کہ انسان کو خدا سے دور رکھے۔ یہ تخلیق شدہ دنیا نہیں، اور آسمان خدا کے جلال کو بیان کرتا ہے، اور نہ ہی یہ وہ دنیا ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، یعنی سب انسانوں سے۔ میری مراد وہ دنیا نہیں جس میں ہم چلتے پھرتے ہیں، جس کی ہمیں ایک حد تک فکر بھی کرنی چاہیے۔ میری مراد در حقیقت حکومت اور اختیار کی دنیا سے ہے۔ حکومت مذہبی ہو سکتی ہے یا پھر یریحو کی طرح بدکار بھی ہو سکتی ہے، یہ سماجی، معاشی اور سیاسی ہو سکتی ہے۔ اور وہ حکومتیں جن کے وسیلے شیطان لوگوں کو یہ کہنے کی کوشش کرتا ہے کہ آؤ تمہیں میری سپر مارکیٹ میں تمہارے پسند کی چیزیں ملیں گی، لیکن خدا کے پاس کبھی مت جانا۔ خدا سے دور رہنا وہ یقیناً لوگوں کو یہی کہتا ہے کہ اس سے دور رہو، وہ لوگوں کو خدا سے دور لے جاتا ہے۔ یریحو اسی کا نام ہے، اور دنیا پر ایمان کے بنا غالب نہیں آیا جا سکتا، اور یوحنا کے پہلے خط میں یہ بہت واضح لکھا ہے۔ اور وہ غلبہ جس سے دنیا مغلوب ہوئی ایمان ہے کے وسیلے ہمارا سے۔ ایمان ہے۔ خداوند پر ہمارا ایمان، ایمان کے وسیلے سے باتوں کو جاننا۔ اور یریحو منور ہے، اس کی قلعہ بندی کی گئی ہے، مضبوطی سے بند ہے، اور وہ قلعہ بند اور ترقی یافتہ ہے، بہرحال ایمان کی آنکھوں سے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب تک دلوں میں بدکاری رہتی ہے اس کا انجام تباہی ہے، اور ابدیت میں بھی تباہی ہے۔ ناظرین، آپ دنیا کی چمک دمک میں الجھ گئے تو کبھی بھی اس پر غالب نہیں آ پائیں گے۔ اس کی دل اور آنکھوں کو لبھانے والی پیشکش میں الجھنے سے فقط مسیح پر اور اس کے کام پر ایمان رکھنے سے بچا جا سکتا ہے۔ ایک وقفے کے بعد پھر ملتے ہیں۔ عزیز ناظرین، ایک بار پھر خوش آمدید۔ آئیے اس عظیم کتاب کے مطالعے کو آگے بڑھاتے ہیں، لیکن پہلے میں حاضرین میں سے سوالات لینا چاہوں گا۔ جی، آپ کا سوال؟ 7ویں باب کی پہلی آیت میں ایک سوال ہے۔ 7ویں باب میں جاری رکھیے۔ ہم پڑھتے ہیں کہ وہ صرف اکن تھا جس نے گناہ کیا، پھر خدا نے سب اسرائیلیوں کو سزا کیوں دی؟ در حقیقت گناہ صرف اکن کا تھا،
اور खुदावंद का कहर सब इसराइलियों पर भड़का। आखिर क्यों? जी भाई नहीं मियाँ। दरअसल ये वाकया सिखाता है कि खुदा अपने लोगों को देखता है, और ये कि खुदा अपने लोगों को जानता है। और यही वजह है, ये सच है कि अकन ने गुनाह किया और चुराया, लेकिन खुदावंद कहता है कि इसराइलियों, तुम्हारे दरमियान एक इसराइल मखसूस की हुई चीज है, और नए अहदनामे के मानने वाले भी मिलकर एक बदन बनते हैं। और देखें, ये मसीह का बदन है जो खुदा के साथ मुंसलिक है, लेकिन फिर भी इस बदन में बहुत से अज़ा हैं। ये हमें थोड़े से खमीर के आसमानी नजरिए से मुतल्लिक बताती है कि थोड़ा सा खमीर सारे आटे को खमीर कर देता है। ये हमारी हौसला अफजाई करता है कि हम शख्सी तौर पर अपना बर्ताव देखें और देखें कि हमारे इनफरादी बर्ताव का असर सिर्फ मुझ पर नहीं है, बल्कि ये मेरे देखें खानदान पर भी असर करता है, चर्च और खुदा के लोगों पर भी। इसलिए मुझे अपने बर्ताव में मोहतात रहने की ज़रूरत है ताकि खुदा के लोगों के लिए सज़ा का बायस ना बनूं। मेरे ख्याल में ये एक तरह का खतरा है, इस तरह के यहाँ दुश्मन बैरूनी नहीं बल्कि अंदरूनी है। बनी इसराइल बैरूनी दुश्मन को लेकर परेशान थे, लेकिन अंदरूनी दुश्मन को भूल गए जिसने गुनाह किया था और जो उनकी हार की वजह था। पांचवा पहलू वो बात जो हमें शिकस्त की तरफ लेकर जा सकती है। हमसे इसके रूहानी पहलू पर बात करें, हमें इसके मुतालिक बताइए। सही, हमने ये माना कि यरू दुनिया को पेश कर रहा है और हमारे दो रूहानी दुश्मन और हैं। पहला बदन है जो यहाँ जंग के जरिए आई के साथ जाहिर होता है, और मजीद वाज़ेह तौर पर अकन के मामले में बादजा हम आई को बदन की अलामत के तौर पर देखते हैं कि लोगों ने क्या किया और आई में कैसे शिकस्त खाई। आगे हवी आते हैं जो अबलीस को जाहिर करते हैं। मैं इस हिस्से पर गौर करना चाहूंगा जहां अक्कन का मामला दर्ज है। अक्कन हमारी गुनाहगार फितरत को जाहिर करता है। मसला यह है कि हम उससे डरते हैं जिससे हमें डरना नहीं चाहिए, और जिससे डरना चाहिए उससे नहीं डरते। इसका क्या मतलब जी। है? दर हकीकत हम बैरूनी दुश्मनों से बहुत डरते हैं, बावजूद इसके कि हम जानते हैं कि खुदावन हमें उनसे बचा सकता है। और यही हम यरू में देखते हैं, वो दुश्मन जिन्होंने हथियार उठा रखे हैं। दर हकीकत हमें उनसे नहीं डरना। यही कुछ मसीह ने हमें सिखाया, और मैं तुम दोस्तों से कहता हूं जो बदन को कत्ल करते हैं। उसने उनसे कुछ ना कहा कि वो क्या करें, बल्कि एक मसीही होते हुए मुझे बदन जो से मेरे डरना अंदर है। चाहिए, जो है गुनाहगार फितरत। मुझे मेरे गुनाह से डरना चाहिए, क्योंकि गुनाह मुझे बर्बाद कर देगा, मेरे घराने में मेरी तारीख को बर्बाद कर देगा, और खुदा के लोगों में रंज को बर्पा करेगा, जैसा कि हमने सुना है। सही। लेकिन मैं वाजे करना चाहता हूं, जी। जब मैं बदन की बात करता हूं तो मेरी मुराद खून और गोश्त यकीनन नहीं, बल्कि मेरी मुराद बदकार फितरत से है जो हम में पाई मुझ जाती में। है। हम रोमियो 7 में देखते हैं, मुझ में यानी मेरे जिस्म में कोई जी, नेकी बसी हुई मेरे नहीं। जिस्म में। क्या इससे पहले हमने सलीब पर ये नहीं देखा, जैसा कि रोमियो 6 में लिखा है? चुनाचे हम जानते हैं कि हमारी पुरानी इंसानियत उसके साथ इसलिए मसलूब की गई कि गुनाह का बदन बेकार हो जाए, मसलूब की ताकि गई। हम आगे को गुनाह की गुलामी में ना रहें। ये एक ऐसा अमल है जो हो चुका, और हमारा वो पुराना ताल्लुक जो आदम से था, जिसने हमें बदकारी की इस शर्मनाक हालत तक पहुंचाया था, जिसकी गुनाह आलूद फितरत हमें बसी हुई थी। और फिर सलीब पर आदम के साथ हमारा पुराना ताल्लुक खत्म हो गया, लेकिन हम पर एक अमली जिम्मेदारी है। रोमियो 6 बाब में पौलुस कहता है, अपने आप को गुनाह के एतबार से मुर्दा जानो, यानी इस हकीकत को जिसे तुमने सलीब के नाम से जाना है, अपनी जिंदगियों में जिंदा करो। यानी मेरे अंदर बसे गुनाहों को उसकी फितरत के मुताबिक अमल करने की इजाजत ना देना, उसको बढ़ावा नहीं देना, पालना नहीं। बल्कि हम देखते हैं कि बाइबल यूं फरमाती है, और अपने अज़ा नारास्ती के हथियार होने के लिए गुनाह के हवाले ना किया करो, क्योंकि देखें ये उस खतने की मानिंद है जो जलजाल में हुआ था। सही। अजीज नाजरीन, हम एक वक्फा लेंगे और इसके बाद इस सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। वक्फे के दौरान स्क्रीन पर दिए गए पते को नोट कीजिए और अपने सवालात हमें भेजिए। खुदा उनके फजल से हम इसका जवाब जरूर देंगे। वक्फे के बाद हाजिर होते हैं। वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबको खुशामदीद। अब हम अपने हाजरीन से सवालात लेंगे। जी, आपका सवाल।
7वें बाब की दूसरी आयत से 11वीं आयत तक हम पढ़ते हैं कि बनी इसराइल ने एक शहर से जंग की जो कि आई कहलाता है, जैसा कि जासूसों ने वाज़ह किया है कि आई यरू के मुकाबले बहुत छोटा सा शहर था। आई जैसे छोटे शहर से वो कैसे शिकस्त खाएंगे जबकि उन्होंने यरू को शिकस्त दी थी। बनी इसराइल आई जैसे छोटे शहर से शिकस्त कैसे खा गए जबकि उन्होंने यरू जैसे बड़े शहर को शिकस्त से दोचार किया था? ये बड़ा अच्छा सवाल है और इसमें एक सबक है। जब इसकी वजह मालूम हो तो हैरानगी की गुंजाइश नहीं रहती। कुछ देर पहले भाई नेहमिया ने कहा कि जिलजाल बड़ा अहम था और खुद को परखना भी अहम है। जिलजाल वो जगह है जहां से हम जंग पर जाते हैं, और वो कहता है खुदावन तेरा शुक्र हो ये फतह तेरी है। सही। जिलजाल यहाँ नहीं है। और एक और बात है, जब वो कहता है जाकर उस मुल्क का हाल दरियाफ्त करो, ये यशवा ने कहा जब उसने लोगों को भेजा। यशवा 7:2 में लिखा है कि उन लोगों ने जाकर आई का हाल दरियाफ्त किया, और जब वो लौट कर आए तो उनसे क्या कहा, सब लोग ना जाओ। सब लोगों को वहां जाने की जरूरत नहीं, फक्त 2-3 हजार मर्द चढ़ जाएं और आई को मार डालें। सब लोगों को वहां जाने की तकलीफ ना दें क्योंकि वो थोड़े से हैं। उन्होंने दुश्मन को संजीदगी से ना लिया और उन्हें लगा कि खुदा हम पर रहम करे और हमें इस बुरी फितरत से बचाए जो कि जिस्म है, खुद एतमादी और एहसास कि मुझे खुदा की जरूरत बस चंद बातों में है जो मुझे बड़ी नजर आती हैं। और हम कहते हैं कि हमें दुआ करनी है, रोजा रखना है और खुद को खुदा के हजूर हलीम बनाना है क्योंकि मसला बहुत बड़ा है। बाकी बातें और हम छोटी कहते हैं कि उनका हाल तो हम निकाल ही लेंगे, ये तो मामूली बात है। ये गैर अहम है और ये हमारा मसला है, ये हमारा है। मैंने देखा कि खुदावंद तब मुझे सिखाता है कि तुम मुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। मैं खुदावंद के बगैर सैकड़ों काम कर सकता हूँ लेकिन सबका अंजाम बर्बादी होगा। और यही कुछ यहाँ हुआ, यानी खुद एतमादी और उनके साथ गुनाहगार था, यानी अकन। उसने यरू की लानती चीजों में से कुछ लिया जिसका खुदा ने हुक्म दिया था कि उसमें से कुछ ना लेना। और फखर, खुदा से जुदाई और खुद को ना जांचना और उस मुकाम पर ना होना जहां पर आप खुद को परख सकते हो, ये सब कुछ बर्बादी लाता है। दरअसल मुझे यशवा पर थोड़ा गुस्सा आता है, अगर आप मुझे ऐसा कहने की इजाजत दें तो। जब हम 7वीं आयत को पढ़ते हैं, यशवा 7वां बाब 7वीं आयत, इस आयत को अपने जहन में रखिएगा। और यशवा ने कहा, हाय ए मालिक खुदावंद, तू हमको अमूरियों के हाथ में हवाले करके हमारा नाश कराने की खातिर इस कौम को यर्दन के इस पार क्यों लाया? काश के हम कनायत करके और यर्दन के उस पार ही बूदबाश करते। यशवा को ऐसी बातें करनी चाहिए थी। सादा सी बात यह है कि आदमी कमजोर और नातवां है, चाहे वो यशवा के जैसा एक अजीम रहनुमा ही क्यों ना हो जो कि दरअसल एक देव था। यशवा के मुकाबले में मैं क्या हूं? दरअसल बाइबल हमें बताती है कि दरहकीकत इंसान इंसान ही है। और एलिया के बारे में लिखा है कि एलिया हमारा हम तबीयत इंसान ही था और वो बड़ा उदास हुआ, लेकिन यशवा में अच्छी बातें भी थीं। और अगर आपको उसकी इस बात पर गुस्सा आता है तो यकीनन आपका गुस्सा बिल्कुल ठीक है, लेकिन यशवा की अच्छी बात यह थी कि जब भी वो उदास हुआ तो वो खुदा के पास गया। एक अच्छी बात यह है कि जिंदगी के सफर के दौरान हम ऐसे हालात से गुजरते हैं जो हमें सदमे पहुंचाते हैं और हम नहीं जानते कि खुदावंद हमसे ऐसा क्यों करता है। खुदावंद के पास इसकी वजह है। मेरा काम है कि खुदावंद के पास अपनी शिकायत लेकर जाऊं और ये बेहतरीन हल है, और फिर खुदावंद अपने रहम, फजल और मोहब्बत में मुझे इसकी वजूहात बताएगा। और अगर आप यशवा से ज्यादा रंजीदा हैं तो मैं आपके लिए इसे आसान करता हूँ। एक जबरदस्त बात है जो उसने अपनी दुआ के इख्तिताम पर कही, फिर तू अपने बुजुर्ग नाम के लिए क्या करेगा और देखें। खुदावंद, हमारे लिए जो अहम है वो तेरा नाम, तेरा जलाल और तेरा दबदबा है कि तू कौमों के लिए अजीम खुदा है। तू अपने अजीम नाम की खातिर क्या करेगा? दरअसल खुदावंद का इरादा ये था कि उस गुनाहगार को सामने लाकर उसे पाक करे क्योंकि वो पाक खुदा है। भाई इसहाक, हमने देखा कि यशवा के दिल में उदासी थी, लेकिन खुदावंद ने उसे जवाब दिया और वो जवाब तसल्ली बख्श और काफी था। खुदावंद ने क्या कहा? 7वें बाब की 10वीं आयत में खुदावंद ने यशवा से कहा कि उठ खड़ा हो। ये बात है हमारे खुदावंद की जो शानदार है और वो हमारी कमजोरियों में हमें अपने सीने से लगाता है। और यहाँ तक कि मेरी नादानी में भी जब मैंने खुदावंद से वो कहा जो मुझे नहीं कहना चाहिए था, इस हकीकत के बावजूद कि मसला इसराइल और लोगों में है, लेकिन खुदावंद ने मोहब्बत से इसका जवाब दिया। खुदावंद ने कहा, उठ खड़ा हो, तू क्यों औंधे मुंह पड़ा है? और फिर वो साफ साफ कहता है कि इसराइल ने गुनाह किया और उन्होंने मखसूस चीजों में से कुछ ले भी लिया जो लोगों की नजर में छोटी और गैर अहम हैं, पर खुदा की नजर में कुछ और है। गुनाह गुनाह है
انہوں نے کیا کیا؟ وہ کہتا ہے کہ انہوں نے گناہ کیا، ان سے خطا ہوئی، انہوں نے مخصوص کی ہوئی چیزوں میں سے کچھ لے لیا، چرا لیا اور اکھاڑ لیا اور اپنے مال میں شامل کر لیا۔ ان سے 5 غلطیاں ہوئیں۔ خداوند یہ تو ایک بابلی کپڑا ہے اور کچھ نہیں، لیکن خدا کے نزدیک چھوٹے بڑے گناہ کا تصور انسانی معاشرے کا تصور ہے، اور خدا کا اس گناہ سے کچھ لینا دینا نہیں۔ خدا کے نزدیک گناہ کی مزدوری موت ہے۔ افسوس کہ خداوند یہاں سمجھاتا ہے کیا ہوا۔ خداوند یہاں سمجھاتا ہے کہ کیا ہوا، وہ اسے وجہ بتاتا ہے کہ اس لیے بنی اسرائیل اپنے دشمن کے آگے ٹھہر نہیں سکتے، اور آیت 13 میں خداوند انہیں بتاتا ہے کہ اٹھ لوگوں کو پاک کر، اور کہہ کہ تم اپنے کو کل کے لیے پاک کرو، کیونکہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ اے اسرائیلیو، تمہارے درمیان مخصوص کی ہوئی چیزیں موجود ہیں۔ سال گزرتے جاتے ہیں لیکن الہی نظریہ وہی ہے۔ اور نیک لوگوں میں سے ایک اور نے کہا تم اپنے آپ کو مقدس کرو، کیونکہ کل کے دن خداوند تمہارے درمیان عجیب کام کرے گا۔ خداوند ہمارے درمیان عجیب کام کرنے سے تنگ نہیں آتا، اور بچاتے وقت وہ اپنے ذہن میں تعداد کو رکھتا ہے۔ پر کیا میں مقدس ہوں؟ خداوند ہمارے درمیان کام کرے گا اور ہمیں استعمال کرے گا۔ جہاں تک بات ہے چھوٹی یا بڑی چیزوں کی، تو ہمیں ایسے ایماندار ملیں گے جنہیں قتل کرنا یا چوری یا شہادت پرستی منظور نہیں، لیکن وہ خداوند کو اس کے واجب حقوق بھی نہیں دیتے۔ اور بائبل کہتی ہے وہ جو خداوند کو اس کی عبادت یا قربانی کے حقوق نہیں دیتا، یعنی کہ دے یقی، تو وہ خداوند کو ٹھگتا ہے۔ لہٰذا یہ چھوٹی چیزیں ایک ایماندار کی زندگی پر روحانی طور پر کس طرح اثر انداز ہوتی ہیں۔ دیکھیں، جب یسوع زمین پر انسانوں کے درمیان رہا تو ابلیس اس کے پاس آیا کہ اسے آزمائے۔ اس نے شیطان کو خوبصورت جواب دیا، انسان صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا، بلکہ ہر اس بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ دیکھیں، مسیح عملی طور پر ہر اس لفظ کے مطابق جیا جو خدا کے منہ سے نکلا، اور یہ ہمیں بتاتا ہے کہ ہمیں خدا کے ہر لفظ کو کتنی قدر اور اہمیت دینی چاہیے، ہر اس حکم کو جو خدا ہمیں دیتا ہے۔ فقط انہیں جاننا اور ذہن میں رکھنا کافی نہیں، ہم ہر روز اپنے ذہن اور زندگی کو ان کے وسیلے سے نیا کریں۔ یہ اتنا مشکل نہیں جتنا لگتا ہے، اور ناظرین میں کوئی یہ سوچ رہا ہوگا کہ یہ اتنا پیچیدہ کیوں ہے؟ آپ ہر چیز کا معائنہ کر کے ہمارے لیے پیچیدہ بنا رہے ہیں۔ خدا عظیم ہے اور ہم سب جانتے ہیں کہ ہم انسان ہیں، انسان محدود اور کمزور ہے۔ اور خداوند دلوں کا خدا ہے، وہ فقط ہمارے دلوں کو ہی دیکھتا ہے، لیکن وہ الفاظ اور اعمال کا بھی خدا ہے۔ اور اگر میرا مسیح کے ساتھ تعلق ہے، اور اگر پاک روح کا مجھ پر اختیار ہے، تو مجھے اس کے تمام احکاموں کو ماننا بہت آسان لگے گا، اور میں انہیں آسانی سے مان لوں گا۔ لیکن اگر پاک روح مجھ سے رنجیدہ ہے کیونکہ میں نے گناہ کیا ہے اور اس کا اقرار نہیں کیا، تو میں ان سب بھیانک باتوں کو اپنے اندر سے نکلتا ہوا دیکھوں گا۔ پھر بات وہی ہے کہ اگر میری زندگی کی پتوار پاک روح کے ہاتھ میں ہے تو راستہ آسان ہوگا۔ صحیح۔ اور جو شخص اپنے دل کو حساس کر لے گا، وہ چھوٹی سی غلطی پر بھی غور کرے گا۔ بہرحال وہ شخص جو یکے بعد دیگرے غلطیوں کو نظر انداز کرنے کا عادی ہے، جب وہ بڑی غلطی کرے گا تو اس پر عدالت گر پڑے گی۔ خدا آپ کے ساتھ ہو۔ ہم قسط کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آنے والی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ضرور۔ ہوگی۔ شکریہ۔ حاضرین، آپ کا بھی شکریہ۔ اگلی قسط میں آپ سے بھی ملاقات ہوگی۔ عزیز ناظرین، یہ ایک زوردار تنبیہ ہے۔ خدا کبھی بھی ایک پاکیزہ زندگی کو نظر انداز نہیں کرتا۔ خدا ایک پاکیزہ زندگی کو چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہم نزدیک ہوں تاکہ وہ ہمیں مقدس کریں۔ اس لیے نہیں کہ اکن خدا کے لوگوں میں سے، یہودا کے قبیلے میں سے تھا۔ خدا اس کی غلطی کو نظر انداز نہیں کر سکتا، جبکہ وہ اور قوموں کی عدالت کر رہا تھا۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ وہ جو اس کے نزدیک ہیں انہیں مقدس ہونا ضرور ہے۔ ضرور ہے کہ عدالت خدا کے گھر میں شروع ہو۔ عزیزو، خدا پاک خدا ہے، اور آپ کو اس کے نزدیک جاتے ہوئے یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی پاک آنکھیں آپ کو جلوت اور خلوت دونوں میں دیکھتی ہیں۔ ہمیشہ اپنے معاملات کو خدا کی پاکیزگی کی روشنی میں دیکھیں۔ جبکہ آپ لوگوں سے ملتے ہیں، آپ کام پر ہوتے ہیں، آمد و رفت میں، ٹیلی ویژن دیکھتے ہوئے، ریموٹ کنٹرول تھامتے ہوئے، اور جب آپ انٹرنیٹ پر ہوتے ہیں، ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ خدا آپ کو دیکھ رہا ہے۔ اکن نے گناہ کیا اور کسی نے اسے نہ دیکھا، پر خدا نے دیکھا۔ اس نے سوچا کوئی اس معاملے کو نہیں جانتا، لیکن خدا سب جانتا ہے۔ اکن نے سوچا اسے کسی نے نہیں دیکھا۔ بہرحال ایسا کوئی پردہ نہیں ہے جسے کھولا نہ جائے۔ ایک دن ہر بات کو عیاں کر دیا جائے گا۔ خدا انسان کی عدالت کرے گا۔ جو آپ خلوت میں کرتے ہیں وہ سب لوگوں کے سامنے عیاں کیا جائے گا۔ آپ جو کچھ بھی کرتے ہیں وہ سب عیاں کیا جائے گا۔ آپ کمپیوٹر میں، موبائل پر جو کچھ دیکھتے ہیں وہ سب عیاں کیا جائے گا۔ آپ کے تمام تر راز خدا جانتا ہے۔ آپ اس کے پاس آ کر اقرار کرنے کے متعلق کیا سوچتے ہیں، اور مسیح کے صلیبی کام کے وسیلے سے اپنی خطاؤں اور گناہوں کا کفارہ دینے کے متعلق کیا خیال ہے؟ اس لمحے آپ بائبل مقدس کی وہ بات سنیں گے کہ تیرے گناہ معاف ہوئے، دور
یا نزدیک کا سفر آپ کو کوئی فائدہ نہ دے گا۔ کسی دور یا نزدیک کی پاک یا ناپاک جگہ جانے سے آپ خدا کی نگاہ میں مقبول نہ ہوں گے، صرف ایک ہی بات سے کہ مسیح کے کام کو قبول کریں۔ فقط تب ہی آپ کو ابدی معافی ملے گی، کیونکہ خون بہائے بغیر معافی نہیں ہے۔ لہٰذا خدا کی حضوری میں خود کو جانچیں اور خود کو پرکھیں، مسیح کی صلیب کے سائے میں پناہ لیں۔ فقط تبھی آپ ابدی زندگی پائیں گے۔ آنے والی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ هيئني للبركات اسكب سكيب حبك وانسى كل اللي فات، هيادي اضعها في يدك، هيادي اضعها في يدك، لن أطلقك يا يسوع ما لم تباركني، ولا هرضى بحالة الجوع، فتعالى واشبعني، فتعالى واشبعني۔ وہ کیا اقدامات تھے جو اکن نے کیے کہ یہ جان لیوا گناہ ختم ہو جائیں؟ کیا اکن من کرمی کا اقرار سچی توبہ مانا جا سکتا ہے جسے یشوا بھی قبول کر پائے؟ وادی اکور کا کیا مطلب ہے اور ایک ایماندار کے لیے اس کا روحانی مطلب کیا ہے؟ تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو، تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، مجھے اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ، کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔